बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन। नाज़रीन किराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूँ तस्लीम अहमद साबरी और आप प्रोग्राम देख रहे हैं आदम से ख़ातम तक। नाज़रीन किराम, गुज़िश्ता प्रोग्राम में हमने जाना कि मुख्तलिफ़ अंबिया के अदवार में खुसूसन हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के अहद अज़ीमा में बैतुल्लाह शरीफ की तामीर का अंदाज़ क्या था, हजर अस्वद की हकीकत क्या है, तबलीग दीन की राह में आने वाली मुश्किलात अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपने बरगुज़ीदा बंदों से कैसे दूर फरमा देता है, और दीगर इल्हामी कुतुब में हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की क़ुरबानी के मुतालिक क्या रिवायात मिलती हैं। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की गर्दन पर छुरी चलाने से पहले कौन सी तदाबीर अपनाई थी, और ये भी जाना कि तकबीर तशरीक़ में कौन कौन से कलिमात किस किस शख्सियत ने अदा फरमाए और वो सुन्नत बन गए। आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे हज़रत सारा अलैहिस्सलाम को बुढ़ापे में जब बेटे और पोते की खुशखबरी दी गई तो उनका रद्द अमल क्या था। सबसे पहले कौन सी मस्जिद तामीर की गई। कौम लूत की बदअमली को देखकर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने क्या दुआए जलाल फरमाई थी। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर कितने सहाइफ नाजिल हुए और उनके मज़ामीन क्या क्या थे। आप अलैहिस्सलाम की कितनी शादियाँ हुईं और औलाद के अस्माए गिरामी क्या थे। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का इस ज़ाहिरी दुनिया से पर्दा करने का वाक़या किस तरह कुतुब में मिलता है। नाज़रीन किराम, इब्न कसीर क़ससुल अंबिया में लिखते हैं कि सूरतुस साफ़ात में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इरशाद फरमाया, और हमने बिशारत दी आपको इसहाक़ की, वो नबी होगा सालिहीन में से, और हमने बरकत नाजिल की उस पर। यह बिशारत हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को उस वक्त दी गई जब फरिश्ते लूत अलैहिस्सलाम की फासिक व फाजिर कौम को तबाह करने की खातिर मदाइन जा रहे थे और कुछ वक्त के लिए इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास ठहरे थे। अल्लामा अल मसूदी लिखते हैं कि हज़रत लूत अलैहिस्सलाम को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने 5 शहरों सदूम, अमारा, मोता, साऊर और साबूरा की तरफ भेजा। कौम लूत अलैहिस्सलाम को असहाब मुत्तफ़िका भी कहा जाता है, जैसा कि कुरान मजीद में है, वल मुत्तफ़िक़तु अहवा। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम ने यहाँ 20 साल क़याम किया। उस कौम को अपने अफ़ाल क़बीह की वजह से अल्लाह करीम ने अज़ाब का निशाना बना दिया। तारीख़ुल याक़ूबी में है कि हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की कौम ने गुनाह किए कि वो लोगों में से मर्दों के पास आए। इब्लीस मलून उन्हें एक नौखेज़ जवान की सूरत में नज़र आया और उन्हें हुक्म दिया कि वो उससे निकाह कर लें। बस उन्होंने इस बात को पसंद किया, हत्ता कि औरतों से निकाह तर्क कर दिया। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम ने उन्हें मना किया मगर बाज ना आए और अहकाम इलाही में जुल्म करने लगे, यहाँ तक कि वो ज़रबुल मिस्ल बन गए। सूरह हूद में इरशाद रब्बानी है, और हमारे भेजे हुए फरिश्ते इब्राहीम के पास खुशखबरी लेकर आए। उन्होंने कहा, ए इब्राहीम, आप पर सलाम हो। आपने फरमाया, तुम पर भी सलाम हो। फिर आप जल्दी से एक भुना हुआ बछड़ा ले आए, और जब देखा कि उनके हाथ खाने की तरफ नहीं बढ़ रहे तो दिल में अंदेशा करने लगे। फरिश्तों ने कहा, डरिए नहीं, हमें तो भेजा है कौम लूत की तरफ। और आपकी अहलिया सारा पास खड़ी थी, वो हंस पड़ी तो हमने खुशखबरी दी सारा को इसहाक और उसके बाद याकूब की। सारा ने कहा, वाए हैरानी, क्या मैं बच्चा जनूंगी हालांकि मैं बूढ़ी हूँ और ये मेरे मियाँ भी बूढ़े हैं। बेशक ये तो अजीब व गरीब बात है। फरिश्ते कहने लगे, क्या तुम ताज्जुब करती हो अल्लाह करीम के हुक्म पर? अल्लाह करीम की रहमतें और बरकतें हों तुम पर ए इब्राहीम के घर वालों, बेशक वो हर तरह तारीफ़ किया हुआ बड़ी शान वाला है। और फिर जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को फरिश्तों ने बताया कि वो कौम लूत पर अज़ाब इलाही के नुज़ूल के लिए भेजे गए हैं तो उन्होंने उस पर अपनी तशवीश का इजहार किया। कुरान मजीद में इरशाद रब्बानी है, और जब हमारे भेजे हुए इब्राहीम के पास खुशखबरी लेकर आए, कहने लगे, हम इस बस्ती के लोगों को हलाक करने वाले हैं, यहाँ के लोग बड़े जालिम हैं। कहा, इसमें लूत भी है,
کہنے لگے ہم خوب جانتے ہیں جو اس میں ہے، ہم لوط اور اس کے کنبے کو بچا لیں گے، مگر اس کی بیوی وہ پیچھے رہ جانے والوں میں ہوگی۔ سورہ ہود میں ارشاد ربانی ہے، پھر جب ابراہیم سے ڈر جاتا رہا اور اسے خوشخبری آئی تو ہم سے قوم لوط کے حق میں جھگڑنے لگا۔ بے شک ابراہیم بردبار، نرم دل اور اللہ کی طرف رجوع کرنے والا تھا۔ اے ابراہیم، یہ خیال چھوڑ دے کیونکہ تیرے رب کا حکم آ چکا ہے، اور بے شک ان پر عذاب آ کر ہی رہے گا جو ٹلنے والا نہیں ہے۔ جس بحث کے بارے میں خداوند عالم نے خبر دی ہے وہ بحث ابراہیم اور عذاب پر مامور فرشتوں سے تھی، اور ایسا اس وقت ہوا جب فرشتوں نے آپ کو آگاہ کر دیا تھا کہ اللہ رب العزت نے انہیں قوم لوط کو ہلاک کرنے کے لیے مامور کیا ہے۔ ابراہیم علیہ السلام نے ان سے سوال کیا، اگر اس شہر کے درمیان مسلمانوں کا کوئی گروہ ہوگا پھر بھی وہاں کے لوگوں کو ہلاک کر دو گے؟ ایک روایت میں مذکور ہے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے سوال کیا کہ اگر وہاں 50 آدمی مسلمان ہوں گے تب بھی ہلاک کر دو گے؟ فرشتوں نے جواب دیا، اگر 50 آدمی ہوں گے تو نہیں۔ پوچھا اگر 40 آدمی ہوں؟ تو جواب دیا اگر 40 آدمی ہوں تو بھی نہیں۔ سوال کیا اگر 30 آدمی ہوں تو؟ فرشتوں نے کہا اگر 30 آدمی ہو تو بھی نہیں۔ اسی طرح سلسلہ جاری رکھا، یہاں تک کہ پوچھا اگر ان کے درمیان 10 مسلمان ہوں تو کیا کرو گے؟ فرشتوں نے جواب دیا حتیٰ کہ اگر ان کے درمیان 10 آدمی بھی مسلمان ہوں گے تو بھی ہم انہیں ہلاک نہیں کریں گے۔ قرآن مجید کے اسی جملے سے کہ قرآن فرماتا ہے قال ان فیہا لوطا، معلوم ہوتا ہے کہ صرف حضرت لوط علیہ السلام تھے، اور فرشتوں نے کہا تھا کہ اگر ایک مسلمان بھی ہوگا تو اسے عذاب نہیں کریں گے۔ اسی وجہ سے ابراہیم علیہ السلام نے ان سے فرمایا لوط ان کے درمیان ہے، اور فرشتوں نے جواب دیا اسے ہم نجات دیں گے۔ جس ہمدردی اور مہربانی کا اظہار حضرت ابراہیم علیہ السلام نے حضرت لوط کی قوم سے متعلق کیا ہے، اور جو کوشش آپ نے ان سے عذاب دور کرنے کے لیے کی، اس کے نتیجے میں وہ اللہ رب العزت کی تمجید اور تعریف کے مستحق قرار پائے۔ ابن خلدون کے مطابق جب فرشتوں نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو حضرت اسحاق علیہ السلام کی پیدائش کی خوشخبری دی تو آپ علیہ السلام کی عمر مبارک 100 برس اور سیدہ سارہ کی عمر مبارک 90 برس تھی۔ سورہ مریم میں ارشاد ربانی ہے وَهَبْنَا لَهُ إِسْحَاقَ وَيَعْقُوبَ، ہم نے ابراہیم کو اسحاق اور یعقوب عطا فرمائے۔ ناظرین، یہاں ایک مختصر سا وقفہ، وقفے کے بعد لوٹتے ہیں اس یقین کے ساتھ آپ کہیں نہیں جائیں گے۔ ناظرین کرام، خوش آمدید۔ آپ پروگرام دیکھ رہے ہیں آدم سے خاتم تک ذکر ہو رہا ہے سیدنا ابراہیم علیہ السلام اور پھر خاص طور پر قوم لوط کا۔ زمین پر دونوں مقدس ترین مساجد اللہ رب العزت نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اولاد کے ذریعے آباد کرائیں۔ حرم مکہ حضرت اسماعیل علیہ السلام کے ذریعے اور مسجد اقصی حضرت یعقوب علیہ السلام کے ذریعے۔ ابن کثیر لکھتے ہیں کہ اس کی تائید صحیحین کی ایک حدیث مبارکہ سے بھی ہوتی ہے کہ حضرت ابو ذر سے روایت ہے کہ میں نے بارگاہ رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں عرض کی کہ سب سے پہلے کس مسجد کی بنیاد پڑی؟ فرمایا مسجد حرام۔ میں نے عرض کی پھر کون سی؟ فرمایا مسجد اقصی۔ میں نے عرض کی کہ ان دونوں کے درمیان کتنے عرصے کا فاصلہ ہے؟ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا 40 سال کا۔ میں نے عرض کی کہ پھر کون سی مسجد تعمیر ہوئی؟ فرمایا جہاں نماز کا وقت ہو جائے وہیں نماز ادا کر لو، پوری زمین مسجد ہے۔ اہل کتاب کی روایت کے مطابق بھی مسجد اقصی کی بنیاد حضرت یعقوب علیہ السلام نے رکھی، یہی مسجد ایلیا ہے۔ مسلم شخصیات کے انسائکلوپیڈیا کے مطابق قرآن مجید کی 25 سورتوں میں 63 آیات میں آپ علیہ السلام کا ذکر مبارک ہے۔ آپ علیہ السلام پر 10 صحائف نازل ہوئے اور آپ صاحب کتاب ہیں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی وفات کے بعد جتنے انبیاء دنیا میں مبعوث ہوئے وہ سب آپ کی اولاد میں سے ہیں، اور آپ کو
ابو الانبیاء کے نام سے یاد کیا جاتا ہے۔ اللہ رب العزت نے آپ کے لیے 9 القابات کا انتخاب فرمایا۔ بے شک اللہ کریم نے جہان کے لوگوں میں سے آپ، نوح، ابراہیم علیہ السلام کے خاندان اور عمران کے خاندان کو منتخب فرمایا۔ کبھی فرمایا اور ابراہیم کو اللہ کریم نے اپنا دوست بتایا۔ پھر فرمایا بے شک ابراہیم بڑے نرم دل اور بردبار تھے۔ آپ علیہ السلام کی شباہت کے بارے میں 2 روایات ہیں۔ ایک امام احمد سے کہ آپ حضرت دحیہ کلبی سے مشابہ تھے، اور دوسرے بخاری شریف کی کہ آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے مشابہت رکھتے تھے۔ بازار میں ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جنت میں ابراہیم علیہ السلام کے لیے سالم موتی کا ایک ایسا قصر ہے جسے کہیں کوئی جوڑ نہیں ہے۔ مسند احمد اور مشکات شریف کی حدیث میں ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ میں نے معراج کی رات حضرت ابراہیم علیہ السلام کو 7ویں آسمان پر بیت المعمور کے ساتھ ٹیک لگائے ہوئے دیکھا اور ان سے ملاقات کی۔ مولانا تھانوی لکھتے ہیں کہ معراج کی رات آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ملاقات ارواح انبیاء سے ہوئی اور ان سب نے اپنے رب کی ثنا کی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام یوں گویا ہوئے، تمام محامد اللہ کریم کے لیے ثابت ہیں جس نے مجھ کو خلیل بنایا اور مجھے ملک عظیم عطا فرمایا اور مجھے مقتدا صاحب قنوت بنایا کہ میرا اقتداء کیا جاتا ہے، اور مجھ کو آتش نمرود سے نجات عطا فرمائی اور اس کو میرے حق میں خنک اور سلامتی کا ذریعہ بنا دیا۔ سب سے آخر میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے رب کی ثنا کی اور اللہ رب العزت کے ان انعامات کا تذکرہ کیا جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نازل ہوئے، اور اپنی امت کے رتبے کا اور مقام کا ذکر کیا۔ پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے سب سے خطاب کر کے کہا، بس ان کمالات کا سبب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تم سب سے فائق ہو گئے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ مسلمانوں کی نابالغ فوت ہونے والی اولاد جنت میں ہے اور ابراہیم علیہ السلام ان کی دیکھ بھال کر رہے ہیں۔ ایک اور روایت میں ہے کہ معراج کی رات میں ابراہیم علیہ السلام سے ملا تو انہوں نے کہا، اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اپنی امت کو میری طرف سے سلام کہنا اور انہیں بتانا کہ جنت عمدہ مٹی والی، میٹھے پانی والی اور نرم زمین والی ہے، اور جنت چٹیل میدان ہے جس کی شجر کاری پر یہ کلمات ہیں، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوت الا باللہ۔ اکرمہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ کوئی ایسا نہیں ہے جس کو اس دین کی خاطر آزمائش میں ڈالا گیا ہو مگر اس نے پورا کیا ہو، سوائے ابراہیم علیہ السلام کے، جس پر اللہ رب العزت نے فرمایا وَإِبْرَاهِيمَ الَّذِي وَفَّى۔ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ہی فرمایا کہ آزمائش والی 10 اشیاء تھی، 5 کا تعلق سر سے تھا یعنی مونچھیں کٹوانا، کلی کرنا، ناک میں پانی ڈالنا، مسواک کرنا، مانگ نکالنا۔ جسم کے متعلق 5 اشیاء یہ تھیں، ناخن کاٹنا، زیر ناف بال صاف کرنا، ختنہ کرنا، بغل کے بال نوچنا اور استنجا کرنا۔ اور بعض نے کہا کہ وہ آزمائش والی یہ چیزیں تھیں، ستارہ، چاند، سورج، آگ، ہجرت اور ختنہ۔ حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان نقل کرتے ہیں کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام پر 10 صحیفے نازل ہوئے جو سارے ضرب الامثال تھے۔ امام حاکم مستدرک میں ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کرتے ہیں کہ کیا تمہیں تعجب ہے کہ خلت ابراہیم علیہ السلام کے لیے ہے، کلام موسیٰ علیہ السلام کے لیے ہے، اور دیدار خداوندی حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے ہے۔ جب اللہ کریم نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو خلیل بنایا تو ان کے دل میں اس قدر خشیت پیدا فرما دی کہ ان کے دل کی دھڑکن
دور سے ایسی سنائی دیتی جیسے پرندے ہوا میں پھڑپھڑا رہے ہوں۔ امام بخاری ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، لوگ برہنہ جسم غیر مختون اٹھائے جائیں گے، سب سے پہلے جس شخص کو لباس پہنایا جائے گا وہ ابراہیم ہوں گے۔ ایک اور روایت امام احمد حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کرتے ہیں کہ ایک شخص نے بارگاہ نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں عرض کی، اے مخلوق خدا سے بہتر، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، خیر البریہ حضرت ابراہیم علیہ السلام ہے۔ کچھ چیزوں میں آپ علیہ السلام کی اولیت شمار ہوتی ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ 120 سال کی عمر میں آپ نے اپنا ختنہ فرمایا۔ آپ علیہ السلام ہی پہلے شخص ہیں جنہوں نے شلوار کا استعمال کیا، مانگ نکالی، مہمان نوازی کی اور ہر چیز کی ایک حد متعین فرمائی۔ دنیا میں لباس کے طور پر دستار اور چوغا کا استعمال کیا۔ آپ علیہ السلام پر ہی بڑھاپا طاری ہوا، سفید بالوں کو دیکھ کر عرض کی، اے اللہ کریم یہ کیا ہے؟ اللہ کریم نے فرمایا، وقار ہے۔ عرض کیا، اے اللہ میرے وقار میں اضافہ فرما۔ حضرت سلمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آسمان و زمین کا ملک دکھایا گیا تو انہوں نے ایک بندے کو فحش کام کرتے ہوئے دیکھا، چنانچہ آپ نے بد دعا دی تو وہ ہلاک ہو گیا۔ پھر دوسرے کو دیکھا، اسے بھی بد دعا دی اور وہ بھی ہلاک ہو گیا۔ تو اللہ رب العزت نے فرمایا کہ میرے بندے کو روکو، کہیں یہ بندوں کو ہلاک نہ کر دے۔ ایک دوسری روایت حضرت عبید بن عمیر سے ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے عرض کی، اے میرے رب، آپ نے حضرت ابراہیم، اسحاق اور یعقوب کا ذکر فرمایا، ان کو یہ فضیلت کیسے عطا فرمائی؟ جواب آیا کہ ابراہیم کو جس چیز کے ذریعے بھی مجھ سے پھیرنے کی کوشش کی گئی تو اس نے مجھے اختیار کیا، اور اسحاق نے اپنے نفس کو میرے لیے قربان کیا، اور یعقوب کو میں نے جس طرح بھی آزمایا میرے ساتھ اس کا حسن ظن اور بڑھ گیا۔ اکثر مفسرین اور مورخین نے 3 خلاف واقع باتوں کا ذکر بھی کیا ہے، اس کو صحیح بخاری، مسلم اور باقی محدثین نے بھی نقل کیا۔ مسلم میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، سیدنا ابراہیم علیہ السلام نے کبھی جھوٹ نہیں بولا مگر 3 مرتبہ۔ یہ اصطلاحاً جھوٹ کہے گئے، در حقیقت یہ توریہ کی ایک شکل ہے جس کا معنی کنایا کرنا ہے۔ ان میں سے 2 جھوٹ اللہ رب العزت کے لیے تھے، ان کا یہ قول کہ میں بیمار ہوں، اور دوسرا یہ کہ ان بتوں کو بڑے بت نے توڑا ہوگا۔ تیسرا جھوٹ سیدہ سارہ کے بارے میں تھا کہ جب فرعون مصر تمہیں پوچھے تو تم کہنا کہ تم میری بہن ہو۔ یہ بھی کچھ جھوٹ نہ تھا، اس لیے کہ ساری دنیا میں آج میرے اور تیرے سوا کوئی مسلمان نہیں اور تم میری دینی بہن ہو۔ اور بخاری کی روایت کے مطابق جب قیامت میں لوگ شفاعت کے لیے حضرت آدم علیہ السلام سے ہوتے ہوتے حضرت ابراہیم علیہ السلام تک آئیں گے تو آپ فرمائیں گے کہ آج میرا رب بڑا غضبناک ہے اور میں نے 3 جھوٹ بولے تھے۔ ابن کثیر کے مطابق آپ علیہ السلام کی پہلی شادی اپنی چچا زاد سیدہ سارہ سے ہوئی اور ان کے یہاں حضرت اسحاق علیہ السلام کی پیدائش ہوئی۔ پھر آپ علیہ السلام نے حضرت ہاجرہ قبطیہ علیہ السلام سے شادی کی اور حضرت اسماعیل علیہ السلام پیدا ہوئے۔ ان دونوں ازواج کی وفات کے بعد آپ نے حضرت قنطورہ بنت یقطان کنانیہ سے شادی کی اور ان کے بطن سے 6 بچے مدین، زمران، سرخ، بخشان، نشق، چھٹے کا نام معلوم نہیں، ملتا نہیں ہے، پیدا ہوئے۔ اس کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام نے حضرت حجون بنت امین سے شادی فرمائی جن سے 5 بچے پیدا ہوئے جن کے نام اس طرح ملتے ہیں: کیسان، سورج، امیم، لوطان اور فافس۔ ابن الاسیر لکھتے ہیں کہ حضرت ہاجرہ کی وفات سیدہ سارہ سے پہلے ہوئی، پھر سارہ علیہ السلام کی وفات کے بعد قطورہ نامی عورت سے شادی کی اور
6 लड़के पैदा हुए, और एक कौल ये भी है कि कतूरा के बाद दूसरी औरत से शादी की जिसका नाम हजून था। नाज़रीन किराम, यहाँ एक मुख्तसर सा वक्फा, वक्फे के बाद लौटते हैं इस यकीन के साथ आप कहीं नहीं जाएंगे। नाज़रीन किराम, खुश आमदेद। आप प्रोग्राम देख रहे हैं आदम से ख़ातम तक ज़िक्र मुबारक सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम का हो रहा है। इब्न जरीर लिखते हैं कि कहा गया कि इस्माईल अलैहिस्सलाम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बड़े बेटे थे और सैयदा हाजरा के बतन से थे जो कुब्ती थी। हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम की निगाह कमज़ोर थी और उनकी वालिदा का नाम सारा था। सारा की वफ़ात के बाद आप अलैहिस्सलाम ने कंतूरा बिनत क़तूर से शादी की जो ख़ास अरब की थी, और उनसे 6 बेटे पैदा हुए। उन 6 भाइयों में से यकसान मक्का में आबाद हुआ, मदन मदियन के इलाके में आबाद हुआ, और यूं उस इलाके का नाम मदियन पड़ा। बाकी बेटे दूसरे शहरों को मुंतकिल हो गए। एक मरतबा बेटों ने कहा कि आप अलैहिस्सलाम ने इस्माईल अलैहिस्सलाम और इसहाक़ अलैहिस्सलाम को अपने पास रखा है और हमें दूसरे शहरों में भेज दिया जो दूर और वहशत वाले इलाके हैं। तो आपने फरमाया मुझे यही हुक्म दिया गया है। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने उनको अस्माए इलाहिया सिखाए जिन्हें पढ़कर वो पानी मांगते तो मिल जाता। उनमें से एक बेटा खुरासान गया। कंतूरा के बाद दूसरी औरत जिनका नाम हजूर बिनते अरहीर था, उससे शादी की और 5 लड़के पैदा हुए जिनके नाम कीसान, शोरख, अमीम, लुतान और नाफस थे। इब्न खुल्दून लिखते हैं कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के कुल 13 बेटे थे। इस्माईल अलैहिस्सलाम सबसे बड़े थे और सैयदा हाजर अलैहिस्सलाम के बतन से थे। बरिवायत अल्लामा सुहेली आपकी चौथी बीवी हजीन या हजून का जिक्र करते हैं कि उनसे 5 बेटे पैदा हुए, किसान, फरू, असीम, लुतान, नाफिस। बाकी सारी औलाद कंतूरा के बतन से पैदा हुई। तबक़ात इब्न साद में है कि सैयदा सारा के इंतकाल के बाद हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कंतूरा से निकाह किया। उनसे 4 लड़के माजी, ज़िमरान, सरहज और सबक पैदा हुए। फिर एक और औरत जिसका नाम झूनी था निकाह किया और उससे कुल 7 लड़के पैदा हुए। उनके नाम ये हैं नानस, मदियन, किसान, शुरूख, अमीम, यक्षान, लूत। इस तरह कुल 13 लड़के हुए। शाम में 200 साल की उम्र में आपने इंतकाल फरमाया। इमाम तबरी लिखते हैं कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने दुआ की थी कि ए अल्लाह करीम, मुझे मौत न देना जब तक मैं खुद ख्वाहिश न करूं। जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने रूह निकालने का इरादा फरमाया तो मौत को एक बूढ़े की शक्ल में भेजा। सदी से मरवी है कि एक रोज़ आप अलैहिस्सलाम लोगों को खाना खिला रहे थे कि वो बूढ़ा आ गया। खाना पेश किया गया। वो जब लुक़मा उठाता तो हाथ बिदकने की वजह से पहले कभी कान में जाता, कभी आँख में, और फिर उसे बड़ी मुश्किल से मुंह में डालता। हत्ता कि लुक़मा जो ही मुंह में जाता शर्मगाह के रास्ते से बाहर निकल आता। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने उससे उम्र पूछी, कहा कि 200 साल से ज़्यादा है। ये सुनकर आप फरमाने लगे कि मेरी और तुम्हारे दरमियान सिर्फ 2 साल का फ़र्क है, और जब मैं तुम्हारी उम्र को पहुँचूँगा तो तुम्हारी तरह हो जाऊंगा। तो अर्ज़ की, इलाही, इस हालत के आने से पहले मुझे मौत दे दे। बूढ़ा खड़ा हुआ जो असल में मौत का फरिश्ता था और रूह कब्ज़ कर ली। आप अलैहिस्सलाम की उम्र मुबारक एक कौल के मुताबिक 200 साल थी और दूसरे कौल के मुताबिक 175 साल थी। आप अलैहिस्सलाम मज़रा हबरून में सैयदा सारा अलैहिस्सलाम के करीब दफन किए गए। अल-मुस्तदरक में हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से 2 रिवायात हैं कि आप अलैहिस्सलाम ने 120 साल की उम्र में अपना खतना किया और 200 साल की उम्र पाई, और ये कि 120 साल की उम्र में अपना खतना किया और उसके बाद 80 साल तक आप ज़िंदा रहे। इब्न कसीर लिखते हैं कि असाकिर ने कई असलाफ से मलकुल मौत वाले वाक़े को बयान फरमाया है। इसमें कितनी सदाकत है ये तो अल्लाह करीम ही बेहतर जानता है। बहरहाल बयान किया जाता है कि आप अलैहिस्सलाम की वफ़ात
अचानक हुई थी। इमाम सुयूती दुर्र मंसूर में रिवायत करते हैं कि मलकुल मौत हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास आए तो आपने फरमाया कि ए मलकुल मौत, तूने कभी देखा है कि खलील की रूह कब्ज़ की जाए? मलकुल मौत अल्लाह करीम की बारगाह में हाजिर हुए और मामला अर्ज़ किया। अल्लाह करीम ने फरमाया कि इब्राहीम से कहो कि क्या तूने ऐसा खलील भी देखा है जो अपने खलील की मुलाकात को नापसंद करता हो? मलकुल मौत ने वापस आकर ये पैगाम पहुंचाया तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अभी मेरी रूह कब्ज़ कर ले। एक दूसरी रिवायत हुलियतुल औलिया अज़ अबू नुएम के हवाले से यूँ लिखते हैं कि मलकुल मौत एक नौजवान की शक्ल में इब्राहीम अलैहिस्सलाम के घर में दाखिल हुए तो आपकी गैरत उभरी और पूछा कि किसकी इजाज़त से मेरे घर में दाखिल हुए हो? मलकुल मौत ने कहा, घर के मालिक की इजाज़त से। आप समझ गए। मलकुल मौत ने कहा कि मैं आपकी रूह कब्ज़ करने आया हूँ। फरमाया कि मुझे मोहलत दो ताकि इसहाक आ जाएं। थोड़ी देर बाद हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम तशरीफ़ ले आए। दोनों ने मुआनका किया। बस मलकुल मौत ने उस मुआनके को छुड़ाया और अल्लाह करीम की बारगाह में लौटे और अर्ज़ की, इलाही, मैंने देखा है कि तेरा खलील मौत से परेशान हुआ है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया, तू मेरे खलील के पास नींद की हालत में जा और रूह कब्ज़ कर ले। फिर ऐसा ही हुआ। अहले किताब की एक रिवायत 100 साल की भी है, जबकि बाकी रिवायात 195 या 200 साल की हैं। हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम और हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम ने तजहीज़ व तकफ़ीन की और रहबरून में सैयदा सारा अलैहिस्सलाम के साथ आपको दफन किया। इब्न खुल्दून के मुताबिक 175 साल की उम्र में शाम में आप अलैहिस्सलाम का इंतकाल हुआ। उस वक्त हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम की उम्र मुबारक 40 साल थी। आपके दोनों पैगंबर बेटों हज़रत इस्माईल और हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम ने आपको अपनी वालिदा हज़रत सारा के पहलू में बस्ती हेब्रोन यानी अल खलील में दफन किया। रिवायत में है कि हज़रत इब्राहीम खलीलुल्लाह, हज़रत इसहाक, हज़रत याकूब की क़ुबूर मुबारका उसी इमारत में है जिसे हज़रत सुलेमान बिन दाऊद अलैहिस्सलाम ने तामीर करवाया था। नाज़रीन किराम, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से हम ज़िंदगी के अहम सबक सीख सकते हैं कि उन्होंने ऐसे लोगों के साथ कैसा सलूक किया जो उनकी मुखालफत, इजहार नफ़रत, जुल्म और कत्ल की धमकियों से किया करते थे। और कुरान मजीद के सबसे बड़े सबक में से एक अहम सबक आपकी हयात मुबारका है और यही वजह है कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम वो वाहिद पैगंबर हैं जिनके ज़िक्र के बाद हम अपनी नमाज में हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तज़किरा करते हैं। जब हम दुरूद इब्राहीमी पढ़ते हैं, हम कहते हैं कि ए अल्लाह, अपने फ़ज़्ल करम को मोहम्मद और आले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल फरमा, जैसा कि तूने अपना फ़ज़्ल करम हज़रत इब्राहीम और उनकी आल पर किया था। बेशक तू काबिल तारीफ़ और बहुत इज़्ज़त वाला है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के सामने अपना सर तस्लीम खम किए रखा, जो ऐसा अहम सबक है जो पूरी उम्मत आपसे सीख सकती है, क्योंकि आप अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हर हुक्म की तामील में लग जाया करते थे, चाहे वो कितना ही सख्त और जान मुसीबत में डाल देने वाला हुक्म ही क्यों ना हो। जंगल में अपने अहले खाना को सिर्फ अल्लाह के सहारे छोड़ने से लेकर अपने बेटे हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को अपने हाथों से कुर्बान करने तक हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने सिर्फ रब पर भरोसा और अल्लाह ही से मोहब्बत फरमाई, जिसके नतीजे में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आपको तक़वा का बेहतरीन अजर अता फरमाया। नाज़रीन किराम, आपकी मोहब्बत, ईमान और अल्लाह पर भरोसे का मतलब ये था कि आपने सोच समझ कर और हिकमत अमली से अहकामात को कबूल नहीं किया। जैसा कि हम सब जानते हैं कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम बुतों की पूजा से सख्त खाइफ थे और आपका कुंबा और रिश्तेदार बरस हा बरस से यही करते आ रहे थे। आपने अपने ही माशरे और अहले खाना को ललकारा और उस बात की दावत दी कि वो अल्लाह की सिफ़ात पर गौर करे। बुनियादी तौर पर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की हयात मुबारका सीखने, सिखाने, राह हक़ और इल्म की तलाश की
اہمیت کو اجاگر کرتی ہے۔ ناظرین کرام، آج کے پروگرام میں ہم نے جانا کہ قوم لوط کی طرف عذاب لانے والے فرشتوں کے ساتھ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے مناقشہ کی رودات کیا تھی، آپ علیہ السلام کی مختلف ازواج اور ان کی اولاد کے اسماء گرامی کیا کیا تھے، حضرت ابراہیم علیہ السلام کے اس دنیا سے پردہ فرمانے کے احوال کیا ہیں۔ آئندہ کے پروگرام میں انشاءاللہ ہم جانیں گے کہ حضرت ہاجرہ اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کی وجہ تسمیہ کیا ہے، آب زمزم کے کنویں کے خصائص کیا کیا ہیں، خانہ کعبہ کی موجود عمارت کی تفصیلات کیا ہیں، حضرت اسماعیل علیہ السلام کی اولاد کی تعداد اور ان کے اسماء گرامی کیا کیا ہیں۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ تسلیم احمد صابری کو اجازت دیجیے۔ السلام علیکم۔ تسلیمات۔